अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज इस्लामाबाद में दो अहम मुलाकातें हुई हैं और वो मुलाकातें सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा और इलेक्शन कमीशन के चीफ सिकंदर सुल्तान राजा के दरमियान हुई है। इस मुलाकात में लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के बाद पेश आने वाली पेचीदगियों पर बहस हुई है और उस पर मुज़ाकरात किए गए हैं। और इस मुलाकात के बाद चीफ जस्टिस ने और जजेस को भी शामिल किया है और कहा है कि हम इस पर गौर कर रहे हैं और जजों से मुज़ाकरात के बाद किसी भी वक्त अदालत लगाई जा सकती है। जैसा कि आप जानते हैं कि PTI ने लाहौर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दी थी और वो थी RO की खिदमात ना हासिल करने की। PTI का कहना है कि हमें ब्यूरोक्रेसी पर एतबार नहीं है और इलेक्शन के दौरान हम इनकी खिदमात हासिल नहीं करना चाहते, लिहाजा हमारी इस दरख्वास्त को ज़ेर समात किया जाए और इलेक्शन कमीशन के इस फैसले को मुअत्तल किया जाए और हम इलेक्शन में जुडिशरी की खिदमत हासिल करना चाहते हैं। तो इस पर लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला देते हुए इलेक्शन कमीशन का दिया गया फैसला का रद्द करार देते हुए PTI की दरख्वास्त को मंजूर कर लिया है। और इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस और इलेक्शन कमीशन के चीफ की मुलाकात हुई और उसमें काफ़ी बहस मुबाहिसे के बाद चीफ जस्टिस का कहना था कि अगर इलेक्शन कमीशन 8 फरवरी को इलेक्शन करवाना चाहता है, जो कि इलेक्शन कमीशन ने काफ़ी अर्सा पहले तारीख अनाउंस की थी कि जनरल इलेक्शन 8 फरवरी 2024 को होंगे, तो उसके मुताबिक इलेक्शन कमीशन को आज या कल इलेक्शन शेड्यूल जारी करना पड़ेगा। तो यहाँ एक सवाल तो बनता है कि इलेक्शन कमीशन का काम है सिर्फ इलेक्शन करवाना, जो वो कई अरसा से डिले किए जा रहे हैं, उसमें मुसलसल ताख़ीरें हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं। हालांकि इलेक्शन कमीशन का काम ये नहीं है PTI के इंतखाबी निशान बल्ले को बैलेट पेपर से रिमूव करे, ख़त्म करना चाहे और अपना सब कुछ बोरिया बिस्तरा लेकर अडियाला जेल मुंतकिल हो जाए और वहाँ पर इमरान खान और फवाद चौधरी पर तौहीन इलेक्शन कमीशन का जुर्म साबित करे, जबकि इलेक्शन कमीशन का काम है पाकिस्तान में मुकर्रर वक्त में इलेक्शन करवाना। लेकिन इलेक्शन कमीशन अपना काम करता हुआ नजर नहीं आता और कई माह से नजर आ रहा है कि इलेक्शन कमीशन PTI के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहा है और इलेक्शन कमीशन की कोशिश है कि इस आने वाले जनरल इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किसी तरीके से बाहर किया जाए और इस मकबूल जमात पर पाबंदी लगा दी जाए। अब देखते हैं कि इलेक्शन कमीशन अपने इस मकसद में कामयाब हो पाएगा या नहीं। अब इसका जवाब तो इलेक्शन कमीशन ही दे सकता है या चीफ ऑफ इलेक्शन कमीशन सिकंदर सुल्तान राजा ही दे सकते हैं कि उनको कौन फीड कर रहा है और उनकी डोरे कौन हिला रहा है। अब देखते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन की मुकर्रर की गई 8 फरवरी की तारीख पर इलेक्शन करवा पाती है या नहीं, या इसे फिर कई अरसा के लिए ताखीर का शिकार बनाया जाएगा। ये तो अब सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर ही डिपेंड करता है। और इसके साथ ही पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के काजी, जिनका काम है पूरी कौम को, पूरे पाकिस्तानियों को इंसाफ फराहम करना, वो आज बड़े गमो गुस्से में और बड़े धमकी अमेज लहजा में सामने आए। कई दिन पहले वो एक साइला की सर्जिश करते हुए नजर आए और उन्होंने कहा कि आपको मालूम ही नहीं है हम आपको किस जगह पहुंचा सकते हैं। और आज उन्होंने अपने एक साथी की सर्जिश करते हुए कहा कि आप ज़रा तमीज़ से बात करें और अपनी हद में रहें, क्योंकि पहले कई समातों में चीफ जस्टिस बड़े गुस्सो गमे में और बहादुर नजर आए। समात के दौरान उन्होंने कहा मुझे सब के नाम बताएं, मैं उन्हें नोटिस करता हूँ और मैं किसी से डरता नहीं। लेकिन आज जब उनके साथी ने नाम बताए, नाम देखते ही उनका पारा हाई हो गया और उन्होंने अपने साथी के साथ नाराजगी जाहिर करते हुए कहा कि मैं जनरल बाजवा को नोटिस नहीं करूंगा और साथ उन्हें धमकी भी दी कि आइंदा जब आप पेश हों तो इस दरखास्त में जनरल बाजवा का नाम शामिल नहीं होना चाहिए। तो ऐसा क्या हुआ कुछ दिनों में कि चीफ जस्टिस अपने बयानिया से बदल गए, अपना बयानिया चेंज कर लिया। पहले वो कह रहे हैं कि मुझे बताएं सब के नाम, मैं सबको नोटिस जारी करूंगा और अदालत बुलाऊंगा, लेकिन रातों रात ऐसा क्या हुआ, उन्हें किसका मैसेज आया, उन्हें किसका पैगाम दिया गया कि वो अपने बयानिया से मुकर गए और आज वो ये बात कहने पे मजबूर हो गए कि जनरल बाजवा का नाम दरखास्त में शामिल ना किया जाए। इसका जवाब तो अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ही दे सकते हैं। और कल शेर अफजल मरवत को पंजाब पुलिस ने लाहौर हाई कोर्ट से गिरफ्तार किया था। आज वकला लतीफ़ खोसा की सरबराही में अदालत में पेश हुए और उन्होंने दरख्वास्त दायर की
کہ شیر افضل مروت کو پیش کیا جائے، اگر ان پہ کوئی کیس بنتا ہے تو سامنے لایا جائے۔ اور انہوں نے کہا کہ پنجاب پولیس نے انہیں کل بغیر وارنٹ غیر قانونی گرفتار کیا ہے، لیکن عدالت نے اس پر ریمارکس دیتے ہوئے پنجاب پولیس سے جواب طلب کر لیا ہے اور سماعت 18 دسمبر تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ اس سے یہ لگتا ہے کہ یہاں پہ کالے کوٹ والے وکلاء بھی جو قانون کے پاسدان ہیں وہ بھی محفوظ نہیں ہیں، جبکہ کالے کوٹ والوں کو بھی انصاف نہیں مل رہا۔ یہاں صرف انصاف مل رہا ہے تو نون لیگ اور میاں نواز شریف کو مل رہا ہے، جو عدالت پہنچنے سے پہلے ان کے فیصلے محفوظ کر دیے جاتے ہیں اور ان کے پہنچتے ہی چند سیکنڈوں میں انہیں سارے کیسوں سے کالعدم قرار دے کر بری کر دیا جاتا ہے۔ تو کیا یہ انصاف کا دورہ معیار نہیں ہے؟ شیر افضل مروت ایک لائر ہیں اور آج کوئٹہ میں بھی ایک لائر شعیب شاہین کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ جو بھی پی ٹی آئی کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کرے گا یا اس کے ساتھ کھڑا ہوگا اسے گرفتار کر لیا جائے گا، اور آخر کب تک؟ اس پر سپریم کورٹ کو نوٹس دینا چاہیے اور ہر سائلین کو، ہر پاکستانی کو برابر انصاف مہیا کرنا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ہی ہمارے ذرائع کے مطابق ایک بہت بڑی خبر سامنے آئی ہے کہ پی ٹی آئی میں پاکستان تحریک انصاف میں ایک سابق گورنر شمولیت کرنے جا رہے ہیں اور ان کا تعلق بھی کالے کوٹ سے ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ سابق گورنر جن کا تعلق بھی کالے کوٹ سے ہے، وکلاء برادری سے ہے، ان کی شمولیت کے بعد پی ٹی آئی میں پاکستان تحریک انصاف میں کیا تبدیلی آئیں گی اور ان کا آنے والا آئندہ کا لائحہ عمل کیا ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر سامنے آئی ہے، عمران خان کی طرف سے ان کے وکلاء نے ایک درخواست دائر کی ہے اور وہ ہے توشہ خانہ کیس میں عمران خان کی نااہلی کے خلاف الیکشن کمیشن کو نوٹس کیا جائے۔ اگر عمران خان توشہ خانہ کیس میں نااہل قرار دیے جاتے ہیں تو وہ الیکشن میں حصہ نہیں لے پائیں گے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کو نوٹس کیا جائے، اس پر ان سے جواب طلب کیا جائے، کیونکہ جب بھی اس کیس کی سماعت ہوتی ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے ان کا وکیل پیش نہیں ہوتا اور وہ کوئی نہ کوئی جواز بنا دیتے ہیں۔ تو اس پر عدالت کو نوٹس لینا چاہیے اور الیکشن کمیشن کو حکم جاری کرے کہ اس کا فیصلہ جلد سے جلد نمٹایا جائے تاکہ عمران خان آنے والے الیکشن میں حصہ لے سکیں۔ اور اس کے ساتھ ہی احسن اقبال کا ایک بیان سامنے آیا ہے کہ پی ٹی آئی کی طرف سے لاہور ہائی کورٹ میں دائر درخواست کا مقصد یہ ہے کہ الیکشن ڈیلے ہو جائیں، کیونکہ الیکشن کمیشن نے حکم جاری کیا تھا کہ ہم الیکشن میں بیوروکریسی کی خدمات حاصل کریں گے، لیکن پی ٹی آئی نے اسے رد کرتے ہوئے لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا۔ تو احسن اقبال کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی ہر حربہ استعمال کر رہی ہے کہ الیکشن ڈیلے ہو جائے، لیکن پی ٹی آئی چاہتی ہے کہ الیکشن ہو، کیونکہ ہر سروے کے مطابق پی ٹی آئی اکثریت سے جیت رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف مقبول ترین پاکستانی جماعت بن چکی ہے اور اس کا خوف باقی تمام جماعتوں پر طاری ہو چکا ہے، اور باقی تمام جماعتیں چاہتی ہیں کہ الیکشن سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کو کسی نہ کسی طرح پابندی لگا کر الیکشن سے باہر کیا جائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اعلیٰ عدلیہ نوٹس لیتی ہے اور پاکستان تحریک انصاف جو پاکستان کی مقبول ترین جماعت ہے اسے انصاف مہیا کر پاتی ہے اور اسے آنے والے الیکشن میں شامل کر پاتی ہے یا نہیں۔ اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔